पहुंचने के दो रास्ते, पहला रास्ता क्या है, दूसरा रास्ता क्या है? खुदा तक पहुंचने के दो रास्ते, पहला रास्ता क्या है, दूसरा रास्ता क्या है? ये मेरा पहला सवाल है। दूसरा सवाल है, एक खुदा का पहचानने वाला है, एक खुदा से बेखबर है, दोनों में फर्क क्या है? एक खुदा को पहचानता है, दूसरा खुदा से बेखबर है, दोनों में फर्क क्या है? तीसरा सवाल है, खुदा ने किसी चीज को हराम किया और किसी को हलाल किया, ये हलाल और हराम का झमेला और मसला क्यों है? ये मेरा तीसरा सवाल है। चौथा और आखिरी सवाल है, खुदा की पहचान तीन रास्ते से होती है, वो तीन रास्ते क्या है? आप लोग मुकम्मल तैयार है सुनने के लिए? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खुदा को राजी करेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। रमजान में पानी पी करके ना रोजा रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ध्यान दीजिएगा, बहुत खूबसूरत मुताला तेजी के साथ आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूँ। आप लोग ध्यान सुनने के लिए बैठे हैं। अल्लाह हमारे सुनाने को, आपके सुनने को बेहद कबूल फरमाए। खुदा तक पहुंचने के दो रास्ते, खुदा तक पहुंचने के दो रास्ते, खुदा तक पहुंचने के दो रास्ते। भाई थोड़ा सा जिस ब्रेक मारिए, थोड़ा तैयार रहिए, वरना हम भटक जाएंगे। आप लोग बात करेंगे, हम भटक जाएंगे। दो रास्ते हैं खुदा तक पहुंचने के। पहला रास्ता नफरत का, दूसरा रास्ता मोहब्बत का। गुनाह से नफरत हो जाए, आप खुदा तक पहुंच जाएंगे। खुदा से मोहब्बत हो जाए, आप खुदा तक पहुंच जाएंगे। उस रास्ते में देर लगेगी, इस रास्ते में जल्दी है। उस रास्ते में देर है, उम्र भी खत्म हो सकती है। इस रास्ते में जल्दी ही खुदा तक आप पहुंच जाएंगे। गुनाह से नफरत हुई, देर में खुदा तक पहुंचे। खुदा से मोहब्बत हो गई, आन के आन में खुदा तक पहुंच गए। दूसरा सवाल आपसे था, कोई खुदा को जानने वाला, कोई खुदा से बेखबर है, दोनों में फर्क क्या है? आसान फर्क है। कोई कुएं में डूबने वाला है, कोई कुएं से निकलने वाला है। जो खुदा को पहचानता है वो कुएं से निकालने वाला है अपने को, और जो खुदा को पहचानता नहीं, बेखबर है, वो कुएं में डूबने वाला है। तीसरा सवाल आपसे था, अल्लाह ने किसी चीज को हराम किया, किसी चीज को हलाल किया, इसका फलसफा क्या है? जिसमें नफा कम था, नुकसान ज्यादा था, नुकसान ही नुकसान था, नफा कम था, अल्लाह ने उसको हराम कर दिया। जिसमें नफा ही नफा था, या नुकसान कम था, नफा ज्यादा था, अल्लाह ने उसको हराम कर, हलाल कर दिया। इंशाअल्लाह गाड़ी लेंगे, शादी बात रही इंशाअल्लाह। वोटर लिस्ट में नाम नहीं आया, ऐसा ही आदमी हाथ उठाया। आखिरी सवाल आपसे, तीन चीजों से अल्लाह की पहचान होती है। फिक्र से, आप खुदा की तरफ ध्यान दीजिए, आपको खुदा की पहचान हो जाएगी। दूसरा रास्ता जिक्र से, खुदा को याद रखिए, खुदा की पहचान आपको हो जाएगी। तीसरा रास्ता नेक लोगों का साथ देने से आपको खुदा की पहचान हो जाएगी। तड़पने से हमको फकत काम है, तड़पने से हमको फकत काम है, यही बस मोहब्बत का इनाम है। तड़पने से हमको फकत काम है, दिले मुज़तरिब का ये पैगाम है, दिले मुज़तरिब का ये पैगाम है। तेरे बिन सुकून है ना आराम है, दिले मुज़तरिब का ये पैगाम है। तेरा इश्क शायद अभी खाम है, जो आगाज में फिक्र अंजाम है। तेरा इश्क शायद अभी खाम है, जो आगाज में फिक्र अंजाम है। बड़ा खूबसूरत मुताला तेजी के साथ निकला है। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, आपने इसकी हिफाजत कर ली। मैं खाता खोल रहा हूँ, 3 मिनट का पैगाम है। खुदा बंदे पर कितना मेहरबान है, ये मैं नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूँ। अल्लाह किसी को रोजी ज्यादा देता है, किसी को रोजी कम देता है। जिसको ज्यादा मिला वो खुश होता है, जिसको रोजी कम मिली वो गम में होता है। मैं जो मुताला आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, इंशाअल्लाह आज के बाद आपको कभी गम नहीं होगा, चाहे रोजी कम मिले। रोजी का मामला दवाई की तरह है, डॉक्टर किसी को ज्यादा देता है, किसी को कम देता है। जिसको कम दिया उसका कम में काम चल गया, जिसको ज्यादा दिया उसका कम में काम चलने वाला नहीं है। उस खुदा को पता है किसको रोजी कम देंगे उसका काम बन जाएगा,
کس کو روزی زیادہ دے اس کا کام زیادہ میں بنے گا. روزی زیادہ ملے شکر کیجئے, روزی کم ملے غم مت کیجئے, صبر کیجئے. دوسری مثال لا رہا ہوں, دھیان سے سنیے گا. مسلمان بھی انتقال کر رہا ہے, یہودی بھی انتقال کر رہا ہے. فرشتہ آیا, یہودی سے پوچھتا ہے کہ تیری خواہش بتاؤ, آخری خواہش کیا؟ تو کہا مچھلی کھانے کی خواہش ہے. لگتا ہے کہ بنگال سے تعلق رکھتا ہوگا. کہتا ہے کہ مچھلی کھانے کی خواہش ہے. فرشتے نے مچھلی کی خواہش کو پوری کر دی. اب مسلمان کے پاس آیا کہ تمہاری آخری خواہش کیا ہے؟ کہا کہ میں زیتون کا تیل پینا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا کہ اس کی خواہش پوری نہ ہو, زیتون کا تیل پینے مت دینا. اس کی خواہش نہیں پوری ہوئی, حسرت لے کر کے دنیا سے چلا گیا. اور یہودی کی خواہش پوری ہو گئی. فرشتوں نے پوچھا کہ اے میرے پروردگار, دوست کو تو محروم کرتا ہے اور دشمن کو تو مالا مال کرتا ہے. اللہ کی طرف سے جواب سنیے, وہ میرا دوست ہے مسلمان, میں نے اس کی حسرت پوری ہونے نہیں دی. وہ بغیر تیل پیے ہوئے میرے پاس آ رہا ہے تاکہ اس کی ہر خواہش دنیا میں پوری نہ ہو. خواہش پوری ہونے کی جگہ جنت ہے, یہاں آ کر کے خواہش پوری کرے. جو گناہ ہے اس کے بدلے معاف ہو جائے. اور وہ میرا دشمن ہے یہودی, میں چاہتا ہوں کہ وہ دنیا میں خوب موٹا ہو جائے تاکہ جنت میں پہنچے, تاکہ چربی پگھل جائے. دوسرا نمونہ, تیسرا نمونہ آپ کی خدمت میں آ رہا ہے, دھیان سے سنیے گا. ایک آدمی نے ہاتھ اٹھایا, خدا نے کہا اس کا ہاتھ اٹھانا مجھے پسند نہیں ہے, جلدی سے اس کی مراد پوری کر لو. دوسرے آدمی نے ہاتھ اٹھایا, رو رہا ہے, داڑھی کڑ ہو گئی ہے, لیکن خدا کہہ رہا ہے کہ اس کا ہاتھ اٹھانا مجھے پسند ہے, جلدی سے اس کی مراد پوری مت کرو ورنہ دعا چھوڑ دے. ایک طرف آدمی ہاتھ اٹھا رہا, اللہ کو اس کا ہاتھ اٹھانا پسند نہیں. دوسری طرف آدمی ہاتھ اٹھا رہا ہے, اللہ کو اس کا ہاتھ اٹھانا پسند ہے. یہ بندہ کیا سمجھ رہا ہے؟ خدا مجھ پر مہربان نہیں ہے, میری دعا قبول نہیں کر رہا ہے. جبکہ خدا کو پتا ہے اگر اس کی مراد جلدی سے پوری ہو جائے گی یہ دعا چھوڑ دے گا. اس کا رونا مجھے پسند ہے. آخری نمونہ لا رہا ہوں, دھیان سے اس کو سنیے گا. مسلمان کے لیے دنیا قید خانہ اور غیر مسلم کے لیے جنت. یہ راز کیا؟ جیل میں ساری حاجت پوری نہیں ہوتی, دل نہیں لگتا, اور گھر والے سے ملنے کے لیے بے چین ہوتا ہے. جب صحیح مسلمان ہوگا اس کا خدا کے بغیر دل نہیں لگے گا, رسول سے ملاقات کے بغیر دل نہیں لگے گا. وہ غمگین ہوگا, خدا سے دور ہے, نبی سے دور ہے, اور جنت نہیں ہے یہ دنیا, یہاں اس کی ہر خواہش پوری نہیں ہوگی. اس لیے فرمایا مسلمان کے لیے قید خانہ ہے, غیر کے لیے یہ جنت ہے. آخری مثال پر اس پیغام کو ختم کر رہا ہوں, دھیان سے سنیے. پانی کی ایک بوند ہے جس سے انسان پیدا ہوتا. خدا کی قدرت دیکھیے کہ جب بچہ 9 مہینے کے بعد جنم لیتا ہے تو ماں کی شکل لے کر کے آ رہا, باپ کی شکل لے کر کے آ رہا. جس طرح ماں چلتی ہے بات کرتی ہے, بچہ بھی اسی طرح. جس طرح باپ چلتا ہے بات کرتا ہے, وہی ساری خوبی اللہ تعالیٰ نے ماں کی صورت اور سیرت کو بچے کے اندر منتقل کر دیا. امام مالک سے پوچھا کہ آپ نے خدا کو کیسے پہچانا؟ کہا انسان کے ناک نقشے سے پہچانا. کہ آخر کس مشین نے ناک میں سوراخ کیا؟ اتنا خوبصورت, اتنی خوبصورت سوراخ ہے ناک میں. یہاں پلک پر بال ہے, پیشانی پر بال نہیں ہے. کتنا خوبصورت بال سر میں ہے, چہرے پر بال نہیں ہے. اتنا خوبصورت ناک نقشہ جس ذات نے بنایا وہی ہمارا خدا ہے. ایک ان سے کیا محبت ہو گئی, ساری دنیا ہی سے نفرت ہو گئی. بڑھ گیا ان سے تعلق اور بھی دشمنی خلق رحمت ہو گئی. لاکھ جھڑکوں اب کہاں پھرتا ہے دل, ہو گئی اب تو محبت ہو گئی, ہو گئی اب تو محبت ہو گئی. انشاءاللہ جم کر کے اپنے خدا کو راضی کریں گے. ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ. کبھی کبھی نماز پڑھیں گے, ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. جمعہ نماز پڑھیں گے, ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. یہ دیکھیے کتنے چور پکڑے جا رہے ہیں. تیسرا خوبصورت مطالعہ آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا. سچی بندگی کس کو کہتے ہیں؟ یہ خوبصورت مطالعہ, بالکل تازہ مطالعہ آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں. اللہ اس کو قبول فرمائے, دین دنیا دونوں کی بھلائی سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. آدم علیہ السلام سے بھول ہوئی, گیہوں کا دانہ کھا لیا, لیکن رو رہے ہیں. بھائی بھول تو معاف ہے,
भूल गुनाह नहीं है, फिर रो क्यों रहे हैं? क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम खुदा के सच्चे बंदे थे, सच्ची बंदगी हासिल थी। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक आदमी को घूसा मारा, वो मर गया, भूल हुई, भूल से मर गया, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम रो रहे हैं, खुदा से माफी मांग रहे हैं। क्यों? इसलिए कि सच्चे बंदे थे, सच्ची बंदगी हासिल है। तीसरा नमूना दे रहा हूं, खिज़र अलैहिस्सलाम ने 3 काम किए। कश्ती को फोड़ा, बच्चे को कत्ल किया, दीवार को दुरुस्त किया। जहां कश्ती को फोड़ा वहां कहा ये काम मैंने किया, जहां बच्चे को कत्ल किया कहा ये काम मैंने किया, जहां दीवार को दुरुस्त किया कहा ये काम खुदा ने किया। तीनों काम खुदा ही का है, खुदा के हुक्म ही से हुआ है। लेकिन खिज़र अलैहिस्सलाम ने जब लड़के को कत्ल किया है तो कहा मैंने कत्ल किया, जब कश्ती को फोड़ा तो कहा कि मैंने फोड़ा, और जब दीवार को दुरुस्त किया तो कहा कि खुदा ने दुरुस्त किया। क्या मतलब था? जहां नुकसान हुआ तो कहा ये मेरी तरफ से हुआ, जहां नफा हुआ तो कहा खुदा की तरफ से हुआ। आखिरी नमूना दे रहा हूं, पैगाम को खत्म कर रहा हूं। यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह थे, जुलेखा कसूरवार, पहला गवाह बच्चा है। उसने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता पीछे से फटा है, आगे से फटा नहीं है। यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह है, जुलेखा कसूरवार है। दूसरा गवाह मिस्र की औरत थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह है, जुलेखा कसूरवार है। तीसरा गवाह खुद जुलेखा है कि मैं कसूरवार हूं, यूसुफ बेगुनाह है। चौथा गवाह जेल का साथी है कि मेरा सच्चा आदमी है, ये सच्चा आदमी है, मेरा सच्चा दोस्त है। चौथा गवाह। पांचवा गवाह खुद खुदा है कि यूसुफ ने दुआ मांगी थी, ऐ मेरे परवरदिगार मैं जहन्नम में जलना नहीं चाहता हूँ, जेल जाना मुझे गवारा है। इसके बावजूद भी यूसुफ अलैहिस्सलाम से पूछा कि आप कैसे बच गए जुलेखा से? आप बचा नहीं, खुदा की तरफ से बचाया गया। मैं गुनहगार हूँ, मैं सियाकार हूँ, मैं खताकार हूँ, मैं सजावार हूँ, मैं खताकार हूँ, मैं सियाकार हूँ, मैं गुनहगार हूँ, मैं सजावार हूँ, मैं खताकार हूँ, मैं सियाकार हूँ, मैं गुनहगार हूँ, मैं सजावार हूँ। मेरे सजदों में तेरी ही हमदो सना, मेरा कोई नहीं अल्लाह तेरे सिवा। मैं तेरे सामने झुक रहा हूँ खुदा, मेरा कोई नहीं अल्लाह तेरे सिवा। बड़ा खूबसूरत मुताला रमज़ान के हवाले से ला रहा हूँ, जिसके लिए मैंने आपको तैयार किया है। उस नमूने को, मुताले को मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, ताकि रमज़ान आपका कबूल हो जाए, जिंदगी आपकी कबूल हो जाए। इंशाअल्लाह रमज़ान का रोज़ा रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। कोठी पर का रोज़ा रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ध्यान दीजिएगा, बहुत खूबसूरत मुताला आपकी खिदमत में ला रहा है। अल्लाह ने कहा रोज़ा मेरे लिए, नमाज भी अल्लाह के लिए। ये फलसफा क्या है? शैतान कैद है रमज़ान में, फिर भी गुनाह हो रहा है। इसकी वजह क्या है? छोटा बच्चा रोजा रख लेता है, बच्चे का बाप रोजा नहीं रखता, इसकी वजह क्या है? बहुत खूबसूरत मुताला कम वक्त में आ रहा है, जब आप सुन लेंगे तो आपको ताकत मिलेगी रमजान का रोजा रखने की। बहुत खूबसूरत मुताला आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा है। अल्लाह ने कहा कि रोजा मेरे लिए, नमाज भी अल्लाह के लिए। पहला मतलब, हम नमाज पढ़ते हैं अल्लाह के लिए, गैर मुस्लिम नमाज पढ़ते हैं देवी देवता के लिए। हम ज़कात देते हैं अल्लाह के लिए, और गैर मुस्लिम दान खैरात करते हैं देवी देवता के लिए। हम कुर्बानी देते हैं अल्लाह के लिए, गैर मुस्लिम बल्ली देते हैं देवी देवता के लिए। लेकिन एक काम जो हम करते हैं वो नहीं करते, हम अल्लाह के लिए रोजा रखते हैं, वो रोजा नहीं रखते, इसलिए अल्लाह ने फरमाया रोजा मेरे लिए। दूसरे नमूने को जरा ध्यान रखिएगा। आदमी ज़कात दे रहा है, दूसरे लोग सखी कहते हैं, रियाकारी हो सकती है। आदमी नमाज पढ़ता है, दूसरे नमाजी कह रहे हैं, रियाकारी हो सकती है। आदमी हज पे जा रहा है, हज करके आया, लोग हाजी कह रहे हैं, रियाकारी हो सकती है। एक अमल है जिसमें रियाकारी नहीं हो सकती, वो रोजा है, इसलिए अल्लाह ने फरमाया रोजा। तीसरी बात को जरा ध्यान रखिए। हज पे आदमी गया है, मदीने को अपनी आंख से देख रहा है, मक्के को आंख से देख रहा, मजा आ रहा है। आदमी माल खर्च कर रहा है, तारीफ सुन रहा है, मजा आ रहा है। नमाज पढ़ रहा है, तारीफ सुन रहा है, मजा आ रहा है। लेकिन एक काम है
جس میں مذاق کرکرا جاتا ہے، بھوکا پیاسا رہنا پڑتا ہے، روزہ ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا روزہ میرے لیے۔ چوتھے نقطے کو ذرا دھیان رکھیے گا، ہمارا خدا کھاتا نہیں ہے، اس کو کھانے کی حاجت نہیں، ہمارا خدا پیتا نہیں ہے، اس کو پینے کی حاجت نہیں، ہمارے خدا کو بیوی کی حاجت نہیں۔ روزے میں کیا ہوتا ہے غور کیجئے، آدمی کھا نہیں رہا ہے، آدمی پی نہیں رہا ہے، بیوی سے مطلب نہیں، کیا مطلب ہوا؟ اے خدا میں تیری نقل اتار رہا ہوں، تو کھاتا نہیں میں کھا نہیں رہا ہوں، تو پیتا نہیں میں پی نہیں رہا ہوں، تجھے بیوی کی حاجت نہیں مجھے بیوی کی حاجت نہیں۔ خدا کہتا ہے کہ میرا بندہ میری نقل اتار رہا ہے، روزہ میرے لیے۔ آخری نمونہ آپ کے سامنے لے کر کے آ رہا ہوں، جب آدمی نماز پڑھ کر کے خدا کے پاس جائے گا تو خدا فرشتے سے کہے گا اس کو بدلہ دے دو۔ زکات دے کر کے آیا، فرشتے کے ہاتھ سے بدلہ مل رہا ہے، حج کر کے آیا، فرشتے کے ہاتھ سے بدلہ مل رہا ہے، روزہ رکھ کر کے آیا ہے، بدلہ مل رہا ہے، فرشتے کے ہاتھ سے نہیں خود خدا کے ہاتھ سے بدلہ مل رہا ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا روزہ دے۔ اب ایک نقطے کی بات کو ذرا دھیان میں رکھیے گا، شیطان قید ہے رمضان میں، پھر بھی گناہ ہو رہا ہے۔ 3 وجہ سے گناہ ہوتا ہے۔ پہلی وجہ، بڑا شیطان قید ہے، چھوٹا شیطان آزاد ہے، یہ 58-54 کی وجہ سے گناہ ہو رہا ہے۔ دوسرا مطلب، چھوٹا شیطان بھی قید ہے، بڑا شیطان بھی قید ہے، گناہ پھر کیوں ہو رہا ہے؟ وہ تو قید ہے، نفس آزاد ہے، اس کی وجہ سے گناہ ہو رہا ہے۔ تیسرا مطلب بتایا، نفس تو ٹوٹ گیا ہے، روزہ رکھنے کی وجہ سے مردہ ہو گیا ہے، پھر کیسے گناہ ہو رہا ہے؟ تو جواب دیا نفس کے اثر سے گناہ ہو رہا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، لوہار ہے، بھاتی چلاتا ہے، لوہا گرم ہوتا ہے، بالکل لوہا سرخ ہو گیا، بغل میں پانی ہوتا ہے، لوہے کو پانی میں جیسے ہی ڈالا چھن سے بولتا، تھوڑی دیر کے بعد اس لوہے کو پانی سے نکالا جاتا ہے، جب اس پر ہاتھ رکھا جاتا تو لوہا گرم رہتا کہ نہیں رہتا؟ جبکہ پانی سے نکلا ہے، مکمل ٹھنڈا ہونا چاہیے، لیکن مکمل ٹھنڈا نہیں ہے، تھوڑا بہت گرم رہتا ہے۔ 11 مہینے گناہ ہمیں گزر گئے، اس لیے رمضان آیا پھر بھی گناہ ہوا۔ آخری بات بتا رہا ہوں، اس پر پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ چھوٹا بچہ روزہ رکھ لیتا ہے، 15 گھنٹے کا روزہ ہوتا ہے، گرمی کا مہینہ، پسینہ چھوٹتا ہے، تھوڑا بھائی اسٹیج و محل بنائی، رمضان کا مہینہ ہے، چھوٹا بچہ معصوم روزہ رکھ لیتا ہے، بچے کا باپ روزہ نہیں رکھتا، کیا کہتا ہے کہ 15 گھنٹے کا روزہ ہوگا، پسینہ چھوٹ جائے گا، میرے باپ سے نہیں ہوگا۔ چھوٹا بچہ ہمت کر لیا، روزہ رکھ لیا، اور بچے کا باپ ہمت ہار گیا، اس لیے روزہ نہیں رکھ پایا۔ میں راز بتا رہا ہوں، ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ جو روزہ رکھتے ہیں سحری کھا کر کے رکھتے ہیں کہ نہیں؟ پیٹ میں دانا رہتا ہے صبح تک، پیٹ میں پانی رہتا ہے صبح تک، آپ کام کاج میں چلے گئے، وہاں سے واپس آئے، آپ نے غسل کر لیا، پورا بدن ٹھنڈا ہو گیا، بھوک بھی نہیں لگتی، پیاس بھی نہیں لگتی، آپ سو گئے، آنکھ کھلی ہے، عصر کا وقت ہو گیا، اب آپ کو بھوک لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، کتنی دیر کا روزہ ہے؟ ہمت کیجئے، روزہ رکھنا آسان۔ دوسری بات بتا رہا ہوں، ہاتھ جوڑ کر کے آپ سے کہہ رہا ہوں، روزہ نہیں رکھتے ہیں توبہ کرتے رہیے، کسی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پائے توبہ کرتے رہیے، لیکن روزے کی توہین بھول سے مت کیجیے گا، ایمان چلا جائے گا۔ روزہ نہیں رکھتے ہیں توبہ کرتے ایمان سلامت ہے، روزہ نہیں رکھتے ہیں روزے کی توہین کرتے ایمان چلا جائے گا۔ روزے کی توہین کیا ہے، ایمان کیسے جاتا ہے، یہ میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں۔ روزے کی توہین ہے، مجھ سے بھوکا مرا نہیں جاتا، روزے کی توہین ہے، اس سے ایمان چلا جاتا، اس سے بھوکا نہیں مرا جاتا۔ ارے بھائی کیا مصیبت ہے، چلے جاؤ نا باہر بات کر لو۔ مجھ سے بھوکا مرا نہیں جاتا، روزے کی توہین، اس سے ایمان چلا جاتا۔ خدا کو بھوکا مار کر کے کیا ملتا ہے، روزے کی توہین، اس سے ایمان چلا جاتا۔ وہ روزہ رکھے جس کے گھر میں دانا نہ ہو، روزے کی توہین، اس سے ایمان چلا جاتا۔ آخری بات بتانے کے لیے جا رہا ہوں، یہ شعبان کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، رمضان آ رہا ہے، تو جو ہمت چور ہوتے ہیں، ہمت چور ہے، اس کو کیا پریشانی ہے، آپ لوگ پیچھے ہو جائیں گے۔ جو ہمت چور ہے وہ کرتے کیا ہے، ایک پوٹلی دوائی خرید کر کے رکھ لیتے ہیں، سمدھی کو دکھاتے ہیں، روزہ رکھنا چاہتے تھے، دیکھتے ہیں بیمار ہے، دوائی، داماد کو دکھاتا ہے کہ دیکھیے میں تو روزہ رکھنا چاہ رہا تھا۔ دنیا سے دھوکا چلے گا، دنیا کے بنانے والے خدا سے دھوکا نہیں چلے گا۔ ایک آدمی روزہ نہیں رکھتا تھا، اوپر سے فٹ فاٹ، نیچے سے مقامہ گھاٹ، اپنی بیوی سے آ کر کے کہتا پھلوری بناؤ، گھگنی بناؤ، یہ بناؤ، وہ بناؤ، ڈٹ کر کے گودام کو بھرتا تھا۔ یہ پیٹ تھا کہ انڈیا گیٹ تھا، ڈٹ کر کے کھاتا، روزہ رکھتا نہیں تھا۔ بیوی بھی سمجھ رہی ہے یہ روزے دار ہے، بچہ بھی سمجھ رہا ہے کہ روزے دار ہے۔ وہ کرتا کیا تھا، جب اس کو بھوک پیاس لگتی تھی تو وہ کرتا کیا تھا، تلگی لیتا تھا، دریا میں ڈبکی مارتا تھا، منہ کھول کر کے جی بھر کر کے پانی پی لیتا تھا۔ 99 دن چور کے ایک دن کٹوال، اللہ کو اس کی چوری پکڑانی تھی،
लुंगी लेकर के जैसे ही आया दरिया, डुबकी जैसे लगाई, उसने मुंह खोला, पानी जाने के बजाय टेंगड़ा मछली चली गई। दायां काटा दाईं तरफ, बायां काटा बाईं तरफ, मुंह बांध दिया। डॉक्टर के पास जब लाया गया तो डॉक्टर को भी ताज्जुब हो रहा कि कौन आदमी अजीब है अजूबा, मुंह खोल करके अगर सोएगा तो मक्खी जाना चाहिए, ये मछली कैसे चली गई? अब चोरी पकड़ी गई कि वो ऊपर से फिट फाट था, नीचे से मकामा था। बीवी से कहता था मैं रोजे से हूँ, और दरिया में डुबकी मार करके पानी पी लेता था। बड़े मोजी को मारा, नफ्से अमारा को घर मारा, नहंगो अज़दहा वो शेर नर मारा तो क्या मारा। गया शैतान, गया शैतान मारा एक सजदे के न करने में, अगर लाखों बरस सजदे में सर मारा तो क्या मारा। अगर लाखों बरस सजदे में सर मारा तो क्या मारा। अगर लाखों बरस सजदे में सर मारा तो क्या मारा। आपको दीन दुनिया दोनों की भलाई से अल्लाह माला माल करे। रमजान की आप हिफाजत कर लीजिए, अल्लाह आपकी जान की, माल की, इज्जत आबरू की हिफाजत करेगा इंशाअल्लाह। वादा दीजिए, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। मैं कामयाब हो गया, 2 पैगाम आपको सिर्फ दे रहा हूं और जलसे के आपको निकाल रहा हूं। मैं डर गया था, घबरा गया था, ये जलसा मिलाद बन जाएगा, सिवाय अगरबत्ती जलाने को और कुछ नहीं होगा। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, आपकी तलब ने इस जलसे को जिंदा रखा। अल्लाह आप सबके ज़मीर को जिंदा फरमा। 2 नमूना आपके सामने लेकर के आ रहा हूं। सुन्नत पर जिएंगे, सुन्नत पर मरेंगे, कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। जिसके साथ है मौला, क्या बिगाड़ेगा नवाब सिराजुल दौला। सुन्नत के साथ हो जाइए। अल्लाह के रसूल का दस्तरखान है, नबी का उम्मती खाना खा रहा है, बाईं हाथ से खाना खा रहा है, बाईं हाथ से खाना खा रहा है। अल्लाह के रसूल ने कहा दाईं हाथ से खाना खाओ, ये मेरी सुन्नत है। खफा हो गया, नहीं खा सकता। अल्लाह के रसूल ने कहा अब तुम खा भी नहीं सकोगे, उम्र भर दाएं हाथ से खा नहीं सकोगे, हाथ काम नाकाम हुआ। ऐसा क्यों हुआ? नबी ने बद्दुआ क्यों कर दिया? दाएं हाथ से खा सकता था, झूठ बोला। दाएं हाथ से खा सकता था, नबी की सुन्नत को जिंदा कर सकता था, झूठ बोला। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ दी ताकि इसका हाथ नाकाम हो जाए, जहन्नम के अजाब से ये बच जाए। दूसरा नमूना आपकी खिदमत में ला रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। बाप ने बेटे से कहा बेटा सर में तेल लगाओ, नहीं लगाया। दोबारा कहा कि बेटा सर में तेल लगाओ, नहीं लगाया। तीसरी बार बेटे से कहा बेटा सर में तेल लगाओ, बेटा कहता ये तेल है या खेल है। आप हमारे पीछे पड़ गए। बाप लाठी लेकर के उठा, ये हमारे नबी की सुन्नत है, तू खेल बताता है। अगर सुन्नत से सुन्नत में ऐब लगाएगा और ऐब लगाने से तौबा नहीं करेगा तो सर फोड़ दूंगा। तीसरी मिसाल आ रही है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। दस्तरखान पर कद्दू आया, इमाम अबू यूसुफ गटागट कद्दू खा रहा। पूछने वाले ने पूछा ये कोरमा है, कबाब है, कद्दू को इतना मजे लेकर के खा रहे हो? कहा ये हमारे नबी की सुन्नत है। कहा कि नबी ने कितनी घटिया चीज को पसंद कर दिया, तलवार लेकर के उठे। नबी की पसंद में अगर ऐब लगाओगे सर कलम कर दूंगा, तौबा करो वरना सर कलम कर दो। चौथे नमूने को ला रहा, ध्यान से सुनिएगा। हजरत उस्मान मक्का आए मदीने से, टखने से ऊपर पायजामा, टखने से ऊपर पायजामा, टखने से ऊपर पायजामा है। मक्का वाले ने कहा कि बात क्या है, टखने से नीचे पायजामा नहीं, टखने से ऊपर। कहा मेरी नबी की सुन्नत है। कहा नबी की सुन्नत को भाड़ में जाने दो, टखने से नीचे पायजामा करो। हजरत उस्मान ने कहा जान तो जा सकती है, नबी की सुन्नत टखने से ऊपर पायजामा है, नीचे नहीं आ सकता। आखिरी मिसाल दे रहा हूं, पैगाम को खत्म कर रहा हूं। हबशा के रहने वाले साहबी हैं, बाल बड़े कर रहे। नबी के सर को देखा था, मांग निकालते थे, दाई के बाल दाई तरफ, बाई के बाल बाई तरफ, बीच में मांग निकालता। अब वो भी आईना लेकर के बैठ गए, कंघी लेकर के बैठ गए, दाई तरफ के बाल को दाई तरफ निकालने, बाई तरफ के बाल को बाई तरफ निकाल, मांग नहीं निकल रही। पसीना छूट गया, घंटों हो गए। बीवी ने कहा कौन से काम में पड़े हो, तुम्हारे बाल कर रहे हैं, मांग नहीं निकलेगी। नबी का बाल सीधा था इसलिए मांग निकली। तो कहते हो अब समझ में आया मांग कैसे निकलेगी। लोहे की सलाख निकाली, चूल्हे में डाल दिया, जब वो गर्म हो गई, सुर्ख हो गई, टोपी हटाया, बीच में रख लिया, ले अब कैसे मांग नहीं निकलती। सर भी जल गया, बाल भी जल गए, खाल भी जल गई। बीवी ने कहा कि कितना बेवकूफ आदमी है, एक सुन्नत को जिंदा करने के लिए जख्म लगा लिया। तो कितना प्यारा जवाब दिया कि जब तक जख्म है तब तक गम है। खुशी इस बात की है आज के बाद मेरा सर नबी के सर से मिल गया।
محبت کا جنون اب باقی نہیں ہے، وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے، نماز و روزہ قربانی و حج یہ سب باقی ہے تو باقی نہیں ہے، حقیقت خرافات میں کھو گئی، حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی، حقیقت خرافات میں کھو گئی، حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں رات کا ڈھیر ہے، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں رات کا ڈھیر ہے۔ انشاءاللہ بیوی سے پوچھ کر کے داڑھی رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ بڑھاپے میں داڑھی رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ کتنے مریدوں کا پتہ چل رہا ہے، دھیان دیجئے گا۔ داڑھی کے حوالے سے آخری پیغام آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں، ہاتھ جوڑ کر کے آپ سے ایک نصیحت کرتا ہوں، داڑھی نہیں رکھتے ہیں توبہ کیجئے، ایمان سلامت رہے گا، داڑھی کی توہین مت کیجئے، ایمان چلا جائے گا۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں جوان آ رہا ہے، مکمل چکنا دھڑا ہے، چہرہ فٹ بال کا میدان آ رہا ہے، ایک مہینہ آیا چلا گیا، دوسرا مہینہ آیا چلا گیا، تیسرا مہینہ آیا چلا گیا، چوتھے مہینے میں آیا۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو حوصلہ ہوا کہ ذرا داڑھی رکھنے کے لیے بولتے، جوان سے کہا کہ بیٹے میرے پاس آتے ہو داڑھی نہیں رکھتے ہو، نبی کی سنت ہے، نبی کی پسند ہے، داڑھی رکھو۔ جوان آنا ہی چھوڑ دیا، آئی نے آنکھ بند ڈبہ گایا۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ بھائی جوان کہتا تھا کیا ہوا؟ کہا حضور آپ نے بات ہی ایسی کہہ دی، داڑھی رکھنے کے لیے کہا، وہ شرمندہ ہو گیا اس لیے نہیں آ رہا۔ تو کیا فرمایا، غلطی اس کی نہیں ہے، غلطی میری ہے، میں نے کچے ہی توے میں روٹی ڈال دی۔ دوسری مثال آ رہی، بہت دھیان سنیے گا۔ مرزا قتیل بہت بڑا شاعر ہے، داڑھی نہیں رکھتا، نبی کی نعت پڑھ رہا ہے، نبی کی نعت پڑھ رہا ہے، شاعر ہے لیکن داڑھی نہیں رکھتا۔ اتفاق سے جس وقت وہ داڑھی بنا رہا تھا اسی وقت اس کے تعلق کا ایک آدمی آ گیا، کہا شاعر صاحب آپ نبی کی نعت پڑھتے ہیں داڑھی بنا رہے ہیں؟ کہا کہ میں داڑھی نہیں رکھتا ہوں، کسی کا دل نہیں توڑتا۔ کہا دل نہیں توڑتے، نبی کا دل ٹوٹ رہا ہے۔ ہاتھ چوم لیا، آج میری آنکھ سے تو نے پٹی ہٹا دیا، توبہ کرتا ہوں آج کے بعد داڑھی نہیں بنا۔ تیسری مثال آ رہی ہے، بہت دھیان سنیے گا۔ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا، ایک آدمی سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا، کہا کہ حضور آپ کہتے ہیں داڑھی رکھنا سنت ہے، میں کہتا ہوں داڑھی سنت نہیں ہے۔ کہا کہ بھائی تو کہاں سے کہتا ہے؟ کہا میرے پاس دلیل ہے، مضبوط دلیل ہے۔ اب اتنے بڑے عالم کا کان کھڑا ہو گیا، یہ کہاں سے دلیل دے رہا ہے کہ داڑھی سنت نہیں ہے، داڑھی سنت نہیں ہے؟ اس نے کہا کہ حضور مضبوط دلیل میرے پاس یہ ہے، بچہ جو ماں کے پیٹ سے دنیا میں آیا تھا اس کو داڑھی نہیں تھی۔ سمجھ میں آ گئی، ایک نمبر کا جاہل ہے۔ کہا کہ اچھا بچہ ماں کے پیٹ سے آیا داڑھی نہیں، تو بچہ ماں کے پیٹ سے آیا تھا تو منہ میں دانت بھی نہیں تھے، دانت توڑ کر کے پوپلا بن گیا۔ آخری مثال لا رہا ہوں، پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ پاکستان ہے، جیسے آپ نے دیکھا نکاح کی مجلس ہے، نکاح کی مجلس ہے، اسی مجلس میں لڑکا بالکل سادہ آیا ہے، سمپل آیا، نکاح پڑھ لیا، آپ نے عیب نہیں دیکھا، آپ نے ہنر تو دیکھ لیا لیکن عیب نہیں دیکھا۔ لڑکے کا کوئی قصور نہیں ہے، لڑکی کا مہر آپ نے سنا کیا تھا؟ مہر 8.5 بھر سونا۔ اس بیچارے غریب کی اوقات ہے؟ اس بیچارے غریب کی اوقات ہے؟ نہیں ہے، لیکن وہ مجبور ہے رشتہ کرنے کا۔ اب وہ یہ سوچ کر کے رشتہ کر رہا ہے مجھے دینا تو ہے نہیں، باندھو جتنا باندھنا۔ حدیث کہتی ہے کہ اگر کسی کا ارادہ نہیں ہوا کہ مجھے دینا نہیں ہے، باندھو جتنا باندھنا ہے، وہ عمر بھر اپنی بیوی سے زنا کرنے کا گناہ اٹھائے گا۔ آپ نے اس عیب کو دیکھا؟ نہیں دیکھا۔ اب میں آپ کو سنا رہا، پاکستان ہے، نکاح ہو رہا، آج سے 150 سال پرانی بات ہے، موبائل کا دور نہیں ہے، لڑکی نے پہلے دیکھا نہیں ہے،
लड़का को पहले देखा नहीं, लड़का बगल में है, लड़की बगल में है। निकाह पढ़ाने वाले शेख अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह रजिस्टर पर। अचानक लड़की मजलिस में खड़ी होकर के कहती है मुझे दाढ़ी वाला लड़का पसंद नहीं। पूरी मजलिस के लोग मारे शर्म के सर झुका दिए। हजरत भी मुराकबे में चले गए। थोड़ी देर के बाद सर उठाया, कहा कि लोगों, इस लड़की ने दाढ़ी वाले को पसंद क्यों नहीं किया, ये राज जानते हो? लोगों के खड़े कान खड़े हो गए, इतना बड़ा आलिम क्या राज बताए? कहा कि इसके बाप ने इसको हराम कमा करके खिलाया, इसके पेट में हराम है, इसलिए इसको सब कुछ पसंद है, नबी की सुन्नत, नबी की दाढ़ी पसंद नहीं है। हाथ जोड़ करके आप लोगों से कहता हूं, दाढ़ी नहीं रखते हैं तौबा करते रहिए, ईमान सलामत है। दाढ़ी की तौहीन भूल से मत कीजिएगा, ईमान चला जाएगा। दाढ़ी की तौहीन क्या है? रखना चाहता था, रखता हूं, खुजली होती है। नबी को खुजली नहीं, आपको खुजली होती है, दाढ़ी की तौहीन। दाढ़ी रखता हूं, बूढ़ा मालूम होता। दाढ़ी जब आदमी नहीं रखता तो कैदी मालूम होता, दाढ़ी रखता है तो बादशाह मालूम होता। दाढ़ी की तौहीन है। दाढ़ी भी कोई रखने की चीज है, ये तो सरकारी घास मालूम होती है। याद रखिए, दाढ़ी की तौहीन करेंगे ईमान चला जाएगा। दाढ़ी नबी की पसंद है, नबी की सुन्नत है। जो नबी की सुन्नत में नबी की पसंद में लगाए वो नबी का उम्मती मुसलमान नहीं हो सकता। शक्ल तुम्हारी आदत जैसी, तुमने बना ली सूरत कैसी, मोच उड़ाए दाढ़ी बनवाए औरत जैसी शक्ल बनाए, तुम्हें क्या हो गया है, तुम्हें क्या हो गया है। राह शरीयत रासन आए औरों का चलन है भाई, तुम्हें क्या हो गया है, तुम्हें क्या हो गया है। बस अभी निकाह हुआ, निकाह के हवाले से मैं मस्जिद के अहाते में खड़ा था, तो जो जलसे के नाजिम साहब हैं वो कह रहे थे कि इस्लाह माशरा के हवाले से मस्तूरात को पैगाम नहीं मिला है, तो मैं यहीं से आपको पैगाम देना चाह रहा हूँ। आप लोग मुकम्मल सुनने के लिए तैयार है तो हाथ रहिए इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह। 10 साल के बाद शादी करेंगे, हाथ रहिए इंशाल्लाह। देखिए, जिनकी शादी होने वाली नहीं है वो लोग हाथ उठाए। खैर, शादी एक ऐसी ही चीज है जिसमें बड़े बड़े लोग हसरत करते। ध्यान दीजिए, हजरत उमर की बेटी को नबी ने तलाक दे दी। ध्यान दीजिएगा, बहुत खूबसूरत मुताला, बिल्कुल बाईपास ले जा रहा, लाइन बलाई सुना रहा। हजरत उमर की बेटी ने को नबी ने तलाक दे दी। हजरत उमर की बेटी को, मैं बैठ जाए, इधर के लोग बैठ जाए, लोगों को देखने में दिक्कत हो रही है। अच्छा सुनने दीजिए, जो जिस हाल में सुना सुनने दीजिए, सुनने दीजिए, बहुत अच्छा सुन रहे हैं आपको, अल्लाह आपको जज़ा खैर दे। हजरत उमर की बेटी को नबी ने तलाक दे दिया, नबी ने तलाक दिया। हजरत उमर हाथ जोड़ करके खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह, गलती बेटी ने की है, माफी मैं मांगता हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ कर दिया, दोबारा निकाह में लौटा दिया। हजरत उमर ने प्राइवेट में अपनी बेटी को बुलाया, बेटी गलती तुमने की, माफी मुझको मांगनी पड़ी, मेरा मुंह देख करके नबी ने तुम्हें माफ कर दिया, तुम मुझे वादा दो आइंदा कभी नबी को नाराज मत करना, अगर नाराज करोगी उम्र भर में तुमसे बात नहीं करूंगा। दूसरी मिसाल ला रहा हूं, ध्यान से सुनिए। फातिमा का झगड़ा हो गया अली से, अली का झगड़ा हो गया फातिमा से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फातिमा को 2 नसीहत की, झगड़ा खत्म हो गया। अली को 1 नसीहत की, झगड़ा खत्म हो गया। इस मुताले को आप याद रखिए, उम्र भर काम आए। फातिमा से कहा, फातिमा मैं तेरा बाप हूं, अली तुम्हारे शौहर है, अली की इजाजत के बगैर मेरे घर मत आना, वरना दरवाजा बंद तो मिलेगा, खुल नहीं सकता। दूसरी नसीहत फरमाई कि बेटी मैं तुम्हारा बाप हूं, अली तुम्हारे शौहर है, अली को नाराज मत करना। अगर अली को तुमने नाराज किया, माफी नहीं मांगी, अली ने तुम्हें माफ नहीं किया, तुम्हारी मौत हो गई। बेटी अगर मैं जिंदा रहा तुम्हारी नमाज जनाजा पढ़ूंगा भी नहीं, पढ़ाऊंगा भी। झगड़ा खत्म। अली से 1 नसीहत की, अली कि फातिमा कौन है? मेरी बेटी है, मेरे जिगर का टुकड़ा है, जब इसे कोई सदमा पहुंचाता है मुझे तकलीफ होती है, जब मुझे तकलीफ होती है खुदा को सदमा होता है, खुदा अपना सदमा तो भूल जाता है, नबी की तकलीफ को भूल नहीं सकता। आखिरी मिसाल दे रहा हूं, बेटी को बाप रुखसत कर रहा है, जवान बेटी रुखसत कर रहा, प्राइवेट में बुलाया, मेरी प्यारी बेटी
تو باپ کے گھر کو تو جانتی ہے لیکن جس گھر میں تو جا رہی ہے اس گھر کو نہیں جانتی. وہاں جا کر کے رانی مت بننا، نوکرانی بن جانا. تمہارا شوہر تمہارے لیے نوکر بن جائے گا. بیٹی کو باپ نے نصیحت کی کہ بیٹی تم زمین بن جانا، تمہارا شوہر تمہارے لیے آسمان بن جائے گا. بیٹی کو آخری نصیحت باپ نے کیا، حفاظت کیجیے اللہ آپ کی بیٹی کو سسرال میں عزت عطا فرمائے. باپ نے بیٹی سے کہا بیٹی سسرال جا رہی ہو، شوہر کی ناک کی حفاظت کرنا، شوہر کی آنکھ کی حفاظت کرنا، شوہر کے کان کی حفاظت کرنا. بیٹی کے کان کھڑے ہوئے کہا ناک کی حفاظت کیا، آنکھ کی حفاظت کیا، کان کی حفاظت کیا. اب باپ نے بیٹی کو نصیحت کیا کہ بیٹی تمہاری غلط بات تمہارے شوہر کے کان میں نہ پہنچے، یہ کان کی حفاظت. تمہارے گناہ کی بدبو تمہارے شوہر کی ناک میں نہ پہنچے، یہ ناک کی حفاظت ہے. بیٹی خوبصورت بن کر کے رہنا، خوبصورت بن کر کے رہنا تاکہ شوہر جب تمہیں دیکھے اس کی آنکھ بھی ٹھنڈی ہو، اس کا کلیجہ بھی خوش ہو جائے. جا جا بیٹی اج سسوار اجیا کہہ رہی ہو بڑی ہو پیار مت رکھی ہو ساسوں سے بیٹھ پھوکی پھوکی کہہ رکھی ہو پہ روز پڑھی ہو بیٹی قرآن روز کری ہو تازہ ایمان. بڑا خوبصورت مطالعہ تیزی کے ساتھ نکل گیا. خوبصورت نمونہ تیزی کے ساتھ لا رہا ہوں، نمونے پیغام کو ختم کر رہا ہوں. دھیان دیجیے گا، نبی کی مجلس سے سوال ہوا سب سے اچھی عورت کون ہے اور سب سے اچھا مرد کون ہے. کسی مرد کے پاس جواب نہیں تھا، یہاں تک کہ علی کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ میرے نکاح میں آپ کی بیٹی فاطمہ ہے، اجازت دیجیے میں پوچھ کر کے فاطمہ سے آتا ہوں. اللہ کے رسول مچل گئے، فاطمہ میری بیٹی ہے، ضرور فاطمہ کے پاس اس کا جواب ہوگا. آئے واپس، فاطمہ نے کہا ہے اچھا مرد وہ ہے جو غیر عورت کو چاک جھانک نہ کرے، اچھی عورت وہ ہے جو غیر مرد کو تاک جھانک نہ کرے. اللہ کے رسول نے کہا کتنا پیارا جواب فاطمہ نے دیا ہے. آخر فاطمہ کس کی لاڈلی ہے، کس کے جگر کا ٹکڑا ہے. آخری نمونہ لا رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا. ماں بھی جوان بیٹی بھی جوان، دونوں کی عمر برابر. ماں کا نام عائشہ، فاطمہ بیٹی کا نام فاطمہ، دونوں کی عمر برابر، دونوں جوان. ماں بیٹی سوتیلی لیکن سوتیلا سلوک نہیں، سہیلی جیسا. دل کی بات ماں کہہ دیتی ہے بیٹی سے، بیٹی دل کی بات ماں سے کہہ دیتی. ماں کی مجلس میں بیٹی بیٹھی ہوئی ہے، مسکراتی ہے. تو ماں نے پوچھا کہ بیٹی کیوں مسکراتی ہے؟ کہا خیال آیا. کہا کیا خیال آیا؟ میں تو محمد الرسول اللہ کی بیٹی ہوں، آپ تو ابو بکر کی بیٹی ہو. میرے باپ کا رتبہ بڑا ہے، تمہارے باپ کا رتبہ چھوٹا. سمجھ میں آ گیا؟ بیٹی کو فخر ہو رہا ہے، ادب بھی دینا ہے، حوصلہ بھی دینا ہے. ماں کہتی ہے کہ بیٹی تو نے سچ کہا، اسی نبی کے صدقے میں ہمیں ایمان ملا، اسی نبی کے صدقے میں ہمیں قرآن ملا، اسی نبی کے صدقے میں ہمیں اسلام ملا. لیکن بیٹی میرے دل میں بھی یہ خیال آیا. اب بیٹی کے کان کھڑے ہوئے کہ اماں کے دل میں کیا خیال آیا؟ اب بیٹی تو انتقال کرے گی، قبر سے اٹھے گی، جنت جائے گی. میں بھی انتقال کروں گی، قبر سے اٹھوں گی، جنت جاؤں گی. لیکن بیٹی میرے دل میں خیال آیا جب تو قبر سے اٹھے گی تیرے ہاتھ مالی کا ہاتھ ہوگا. بیٹی جب میں قبر سے اٹھوں گی میرے ہاتھ میں رسول اللہ کا ہاتھ ہوگا. جس پہ باندھا تھا خدا کے دشمنوں نے اتہام، آج تک انسان شرمندہ ہے اس الزام پر. وہ میرے ماں باپ قربان اس مقدس نام پہ، وہ میرے ماں باپ قربان اس مقدس نام پر. ہو میرے ماں باپ قربان اس مقدس نام پر، ہو میرے ماں باپ قربان اس مقدس نام پر. عائشہ کے سینکڑوں احسان ہے اسلام پر، عائشہ کے سینکڑوں احسان ہے اسلام پر. آخری مطالعہ تیزی کے ساتھ 3 منٹ میں نکال رہا ہوں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. یہاں تک آپ نے ساتھ دیا.
अगले मेहमान को आप रुसवा होने से बचा लीजिए, अल्लाह आपका साथ देगा। हाथ भाई इंशाअल्लाह दुआ तक जलसे को आपको सुनना। मेरे हिस्से का जलसा जल्दी से मुकम्मल हो रहा है, मैं मुकम्मल कर रहा हूँ। बादशाह को 4 बीवी है। बादशाह मालूम करना चाहता है कौन पढ़ी लिखी है कौन जाहिल है। पहली बीवी के पास गया, का सुबह हो रही, कहाँ हो रही, का कैसे पता चला, का मुंह में पान था, मजा बदल गया। बादशाह बड़ा खुश हुआ कि सुबह हो रही, कितनी पढ़ी लिखी। दूसरी बीवी के पास गया, सुबह हो रही कहाँ, का कैसे पता चला, का लालटेन की रोशनी धीमी पड़ गई, इससे पता चला सुबह हुआ। बादशाह बड़ा खुश हुआ, पढ़ी लिखी है। तीसरी बीवी के पास गया, सुबह हो रही कहाँ, का कैसे पता चला, का नाक में जो नथ थी वो ठंडी पड़ गई, इससे पता चला सुबह हो रही। बड़ा खुश हुआ। अब चौथी बीवी के पास बादशाह जा रहा है मालूम करने के लिए कि पढ़ी लिखी है कि नहीं, सुबह हो रही है कैसे हो रही है। बादशाह जब गया चौथी बीवी के पास, पूछा सुबह हो रही कहाँ, कहा कैसे पता चला, कि शराब आ रहा, कफाना आ रहा, इससे पता चल रहा है। औरंगजेब बादशाह का दौर है, एक औरत ने औरत होकर के 4 मर्दों से निकाह कर लिया। बादशाह के कान खड़े हुए दरबार में बुलाया, ओ बेशरम औरत होकर के तुमने 4 मर्दों से निकाह किया। औरत भी वैसे ही ढीठ थी, क्या गलत किया, जलसे में गई थी, मसला मालूम हुआ था, उसी मसले पर अमल किया, क्या गलत किया। बादशाह के कान खड़े हो गए, चोरी भी कर रही, सीना जोरी भी कर रही। कहा कि जलसा में क्या मसला सुना था, कहा कि मसला मैंने सुना था कि आदमी जिना क्यों करता है जबकि 4 शादी की इजाजत है। कहा कि मर्दों के लिए कहा था कि औरत के लिए कहा था, कहा मैंने यहीं तक सुना, उसके बाद तो होटल चली गई हलवा खाने के लिए। होटल में बैठ बैठ के खाती है नाश्ता, आंचल गिरा के सर से ये चलती है रास्ता, पर्दे की तो कोई जरूरत नहीं रही, बी फातिमा सी अब कोई औरत नहीं रही, बी फातिमा सी अब कोई औरत नहीं रही, गीबत में सबसे आगे ये औरत की जात है, चुगली तो इनके सामने बस दाल भात है, सीने में इनके दीन की अजमत नहीं रही, बी फातिमा से अब कोई औरत नहीं रही। 5 मिनट चला दिया जाए, 5 मिनट चला देता हूँ, बच्चों के हवाले से पैगाम दे रहा, हाथ रख दिए इंशाल्लाह। कुंवारे लोग गलती से हाथ मत रहिएगा, बीवी तक का मुंह नहीं देखा, बाल बच्चा कहाँ से होगा। अच्छा 2021 में शादी कर ही लीजिए, ध्यान दीजिएगा। 4 गलती मत कीजिएगा बच्चे के सामने, आपका बच्चा आपके मुस्तकबिल को तारीफ कर देगा। 4 गलती बच्चे के सामने मत कीजिएगा। पहली गलती, बच्चे को हलाल कमा करके खिलाइए, हराम मत खिलाइए। अगर बच्चे के पेट में हराम आ गया वो हराम की तरफ जाएगा, कसूर आपका है, बच्चे का कसूर नहीं है। अगर बबूल बोएंगे तो आम काटने को नहीं मिलेगा। हलाल कमाइए, हलाल खिलाइए, पहली गलती। हराम मत खिलाइएगा। दूसरी गलती बता रहा, बच्चे को बात बात पर मत मारिएगा, सख्ती की जगह सख्ती कीजिएगा, नरमी की जगह नरमी कीजिएगा। मोहब्बत और अदब दोनों के साथ बच्चे को निभाइए। बात बात पर बच्चे को मत मारिएगा, तो 3 नुकसान उठाने को। अगर बात बात पर आप बच्चे को मारेंगे, आपका बच्चा बेशरम हो जाएगा। दूसरा नुकसान, उसका कलेजा कमजोर हो जाएगा। तीसरा नुकसान, उसका दिमाग कमजोर हो जाएगा। जब दिमाग कमजोर होगा, बात बात पर भूलेगा, कहां से तरक्की करेगा। बात बात पर बच्चे को मत मारिएगा, दूसरी गलती। तीसरी गलती, हाथ जोड़ करके आपसे कहता हूं, बच्चे के सामने लड़ाई झगड़ा मत कीजिएगा मियां बीवी, भूल से भी मत कीजिएगा। बच्चा अगर मौजूद है, गुस्सा आ रहा है, दबा दीजिए। बच्चे के सामने झगड़ा मत कीजिएगा मियां बीवी। अगर आपने बच्चे के सामने झगड़ा किया तो बच्चा आपको भी निगाह से गिरा देगा, बाप को भी गिराएगा, मां को भी गिरा देगा। आखिरी गलती बताने के लिए जा रहा, बच्चे के सामने गुनाह मत कीजिएगा। आप मोबाइल देख रहे हैं, फिल्म चला रहे हैं, आप सोच रहे हैं बच्चा छोटा है, नादान है, मशीन है, उसके दिमाग में सब कुछ छप रहा है। बाप ड्राइवर, बेटा खलासी, गाड़ी का नंबर 786। स्क्रीन टच मोबाइल से बाप बंदर बन गया, बेटा हनुमान बन जाएगा। लंका जलाएगा, लंका बुझा नहीं सकता। एक राज को याद रखिए। अभी आ रहा था हमारे मेहमान शायर वसीम रिजवी के हवाले से आपको शायरी सुना रहे थे। वसीम रिजवी कैसे बना?
یہ راز میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ باپ نے اس کو ڈاکٹر بنایا، پروفیسر بنایا، لیکن مدرسے کی تعلیم نہیں دلائی۔ آگے چل کر کے وسیم رضوی سلمان رشدی کے طرز پر چلا گیا۔ آپ بھی یہ غلطی مت کیجیے گا، پہلے بچے کو مدرسے کی تعلیم دلائیے، بعد میں ڈاکٹر پروفیسر بنائیے گا، ورنہ آپ کا بچہ آگے چل کر کے وسیم رضوی بن جائے گا۔ ہاتھ اٹھائیے، اسکول پڑھائیں گے ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، مدرسے میں نہیں پڑھائیں گے ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ انسان بناؤ، انسان بناؤ، اولاد کو تم بندے رحمان بناؤ، اولاد کو تم بندے رحمان بناؤ، انسان بناؤ، انسان بناؤ، سائنس ٹیکنالوجی میں ماہر بھی بناؤ، اور ظاہر و باطن میں طاہر بھی بناؤ، پہلے تو انہیں یارو مسلمان بناؤ، انسان بناؤ، انسان بناؤ، تاجر بناؤ، شوق سے افسر بھی بناؤ، اور ان کو مقدر کا سکندر بھی بناؤ، پر اپنی مغفرت کا سامان بناؤ، انسان بناؤ، انسان بناؤ۔ جوانوں کے حوالے سے آپ کو پیغام دے رہا ہوں، میرے اس جملے کو غور سے سنیے گا۔ 3 چیز کو آپ چھوڑ دیجئے، میں گارنٹی لے کر کے جاتا ہوں، دنیا آپ کے پیچھے ہوگی، دنیا آپ کو پیچھے نہیں کر سکتی۔ موبائل سے بچ جائیے، آپ موبائل کے غلط استعمال سے بچ جائیے، زنا سے بچ جائیے، شراب کو چھوڑ دیجئے۔ میں اس جلسے میں گارنٹی لیتا ہوں، دنیا آپ کو پیچھے ہوگی، دنیا آپ کو پیچھے نہیں کر سکتی۔ جب آپ موبائل دیکھیں گے آپ کا دل سخت ہو جائے گا، سیاہ ہو جائے گا، بے شرم اور بے حیا ہو جائے گا، گناہ کرے گا، پیسہ الگ برباد ہوگا، وقت الگ برباد ہوگا، صحت الگ برباد ہوگی، جو وقت چلا گیا وہ کبھی واپس نہیں۔ دوسرا نمونہ کو ذرا دھیان میں رکھیں، جوان آیا خان کا بیت لے کر کے چلہ پورا کر رہا ہے، لڑکی آ رہی ہے کھانا دے کر کے جا رہی ہے، آنکھ لڑا رہا ہے، لڑکی نے جا کر کے کہا بڑا آوارہ جوان ہے، کھانا لے کر کے مت بھیجو، وہ تو آنکھ لڑاتا ہے، اچھا اس کا علاج کریں۔ لڑکی کو شیخ نے دست کی دوائی کھلا دی، دست آنے لگا، 20 دست آئے۔ اب وہ لڑکی جو خوبصورت تھی اس کا چہرہ اتر گیا، گال پچک گئے، آنکھ دھس گئی، بدصورت لڑکی ہو گئی، خوبصورت لڑکی بدصورت ہو گئی۔ کہا کہ اس دست کو حفاظت سے رکھنا، پھینکنا نہیں، اس دست کو حفاظت سے رکھنا، پھینکنا نہیں۔ اب شیخ نے کہا کہ کھانا لو، لڑکے کے پاس جاؤ، دیکھو آنکھ لڑاتا ہے کہ نہیں۔ اب جب لڑکی آ رہی ہے کھانا لے کر کے تو لڑکا سر گاڑ کر کے بیٹھ گیا، اٹھائی نہیں رہا۔ شیخ نے کہا کرو جوان سر اٹھاؤ، وہی لڑکی ہے، کوئی دوسری لڑکی نہیں ہے، تھوڑا سا کم ہوا، 20 کلو پخانا کم ہوا، تم کو اس سے محبت نہیں تھی، پخانے سے محبت تھی۔ شیخ نے پھر تشت دکھلایا اسے جو بھرا تھا خادمہ کے دست سے، اور کہا کہ دیکھ طالب اسے صرف یہ نکلا ہے اس کے جسم سے، بس تیرا معشوق یہ پاخانہ تھا، تو اسی کا بس دیوانہ تھا، حسن جب مسہل سے پھیکا پڑ گیا، عشق کا بازار ٹھنڈا پڑ گیا، عشق کا بازار ٹھنڈا پڑ گیا۔ اپنی مرضی سے شادی کریں گے، ہاتھ بھائی انشاءاللہ۔ خیر ماشاءاللہ ڈس بریک مارا، لیکن ایک آدمی ہاتھ اٹھا کر کے دائیں بائیں دیکھنے، کوئی دیکھ تو نہیں رہا۔ خیر چوری پکڑی جا رہی ہے، پورا اندھیرا نہیں ہے، اجالا ہے۔ دھیان دیجیے گا، آخری نمونہ آپ کو دینے کے لیے جا رہا ہوں، آپ شراب چھوڑ دیجیے، میں گارنٹی لے کر کے جاتا ہوں، آپ کی دل کی دنیا بدل جائے گی، آپ کا مستقبل روشن ہوگا، حال خوشحال ہو جائے گا۔ شراب سے 3 نقصان ہوتے ہیں، اس کو سنیے، جوانوں کا پیغام مکمل ہو رہا ہے۔ 3 نقصان۔ پہلا نقصان، جوانی میں آدمی بوڑھا معلوم ہوتا ہے۔ کچا انڈا ہے، اس کو توڑیے، گلاس میں ڈالیے، 2-3 بوند شراب کی ڈال دیجیے، انڈا پک جاتا ہے، جو شراب اندر جائے گی اندر کا کیا حال کرے گا، جوانی میں بوڑھا معلوم ہوتا ہے۔ دوسرا نقصان بتا رہا ہوں، جب آدمی دارو نہیں چھوڑتا ہے تو جوانی میں موت آتی ہے۔ سکندر بادشاہ تھا، پوری دنیا کو فتح کیا، 33 سال کی عمر میں مر گیا، شراب پینے کی وجہ سے، جوانی میں موت آتی ہے۔ تیسرا نقصان، جب آدمی دارو نہیں چھوڑتا ہے بیوی بال بچے سے بھی ہار جاتا ہے، اس کی مثال مرغے کی طرح ہوتی ہے،
मुर्गी को अपने बाल बच्चे से मतलब है, मुर्गा को कोई मतलब नहीं। मुर्गे से भी बदतर आदमी होता है, बीवी बाल बच्चे सबसे हार जाता है। जब शराब छोड़ता है तो मैदान मारता है, जब शराब नहीं छोड़ता मैदान हार जाता है। हाथ जोड़ करके आपसे कहता हूं, आप दारू छोड़ करके देखिए, सिर्फ 6 महीना आपको फर्क मालूम हो जाएगा। अल्लाह आपके दिल की दुनिया बदल देगा, हाल को खुशहाल फरमाएगा, मुस्तकबिल को अल्लाह रोशन फरमाएगा। जवानों को जरा परवाह नहीं इस बेतदाली की, बुढ़ापे में नतीजे इसके ये नादान देखेंगे। गिलासों में जो डूबे फिर न उभरे जिंदगानी में, हजारों बह गए इन बोतलों के बंद पानी में। न कर बर्बाद अपनी जिंदगी बोतल के दीवाने, वो काटेगा बुढ़ापे में जो बोता है जवानी में। ये दारू का पियाला मौत का कड़वा पियाला है, मिला है जहर शरबत में छुपी है आग पानी में। मिला है जहर शरबत में छुपी है आग पानी में। बस बूढ़े तक पहुंचूंगा और बूढ़े को हाथ जोड़ करके अपना पैगाम दूंगा और मैं अपने जगह छोड़ दूंगा। आप लोग थोड़ा सा साथ देंगे, हाथ उठा दीजिए इंशाल्लाह। मरने के बाद अमल करेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह। ध्यान दीजिएगा, हमारे बूढ़ों से 3 गलती होती है। दुनिया अलग बर्बाद होती है, दीन अलग बर्बाद होता है। पहली गलती है, बच्चे की मोहब्बत में ये हराम को हराम नहीं समझता। पहली गलती है, आपने हराम को हराम नहीं समझा, हिसाब आपको देना पड़ रहा है। बीवी बाल बच्चे की दुनिया बन गई, आपकी आखिरत बर्बाद हो गई, खाली हाथ जहन्नम में जाना पड़ा। हाथ जोड़ करके आपसे कहता हूँ, बीवी बाल बच्चे की मोहब्बत में अपनी आखिरत बर्बाद मत कीजिएगा, हराम को हराम समझिए। दूसरी गलती बता रहा, ये बेटा है अपना धन है, वो बेटी है पराया धन है। बेटा से खानदान चलेगा, बेटी से खानदान नहीं चलेगा। बुढ़ापे का सहारा होगा, बेटी सहारा नहीं होगी। बेटा पर करम है, बेटी पर सितम है। बेटा को मालामाल कर दिया, बेटी को कंगाल कर दिया। आपने अगर बेटी को महरूम किया, अल्लाह अपनी जन्नत से आपको महरूम कर देगा। ये गलती भूल से मत कीजिएगा। कौन कहता है कि खानदान बेटे से चलता? नबी का खानदान बेटी से चला है। ये बेटी भी आपकी है, जिस तरह बेटे पर मेहरबान हो उसी तरह बेटी पर मेहरबान हो जाइए। गलती भूल से मत कीजिएगा। बुढ़ापे में सताया हुआ बाप बेटी की यहाँ पनाह मिलती है, और वो बेचारी आंचल से पसीना पोंछती है, पंखा झेलती है, बाप को बड़े प्यार से खाना खिलाती है। जहां से पनाह नहीं मिली वहां पनाह मिलती। बेटी पर सितम मत कीजिएगा, हाथ जोड़ करके आपसे। तीसरी गलती बता रहा हूं, बुढ़ापे में बेटा को मत बेचिएगा। आप कहते हैं बेटा को कहां बेचते? मैं आपसे पूछता हूं, जब बेटा आपका जवान होता है, शादी के लायक होता है, वो खामोश होता है, आप क्या कहते हैं? हमको तो गाड़ी नहीं चाहिए, बुलेट दे दीजिएगा तो क्या फर्क पड़ेगा, आप ही की बेटी आएगी और जाएगी। हमको भैंस नहीं चाहिए, बच्चे वाली भैंस दे दीजिए, क्या फर्क पड़ेगा, आप ही की बेटी दूध इस्तेमाल करेगी। हमको पलंग नहीं चाहिए, स्टील का पलंग दे दीजिए, क्या फर्क पड़ेगा, आप ही की बेटी आराम करेगी। इंसाफ से मैं पूछना चाहता हूं, ये बताइए, ये पलंग किसको मिला? बेटी दामाद को। ये गाड़ी किसको मिली? बेटी दामाद को। ये भैंस किसको मिली? बेटी दामाद को। इस बानर बाप को क्या मिला? नाना की हुंडी। ये दूसरे की दुनिया बना रहा है, अपनी आखिरत बर्बाद कर रहा है। अब इसका नुकसान बता रहा हूं आपको क्या हुआ। आपने बेटा को बेचा, जिसने खरीदा उसका बेटा हो गया। अब वो सास ससुर को कह रहा किबला, और बाप को पाप समझ रहा, भाई को दुश्मन समझ रहा, साला को सारी खुदाई समझ रहा, बहन पर मेहरबान नहीं है और साली को दूध की छाली बता रहा। ये किसका रिएक्शन हुआ? आपने घाटे का सौदा किया। बुढ़ापे का वही आपका सहारा था, आप बेसहारा हो गए। कसूर आपका है, बेटे की गलती नहीं है। दो बूढ़े चरागों का उजाला न चला जाए, उजाला न चला जाए। दो बूढ़े चरागों का, दो बूढ़े चरागों का उजाला न चला जाए। आए जो बहू हाथ से बेटा
نہ چلا جائے، بیٹا نہ چلا جائے، آئے جو بہو ہاتھ سے بیٹا نہ چلا جائے، بیٹا نہ چلا جائے۔ تین کام کیجئے، تین کام چھوڑ دیجئے، آپ کو اللہ ہمیشہ کے لیے کامیاب کر دے گا، اس دنیا میں بھی اس دنیا میں بھی۔ ہاتھ رہیے انشاءاللہ، اللہ کی عبادت کریں گے، رسول کی اطاعت کریں گے انشاءاللہ، مخلوق کی خدمت کریں گے انشاءاللہ۔ تین کام چھوڑ دیجئے، کبھی آپ کو تعویذ لینے کی ضرورت نہیں ہوگی، پانی پر دم کرانے کی آفت نہیں ہوگی، کسی آفت سے آپ دو چار نہیں ہوں گے، محفوظ ہوں گے۔ تین کام چھوڑ دیجئے، گناہ نہیں کریں گے انشاءاللہ، غلط نہیں کمائیں گے، غلط ماحول میں نہیں جائیں گے، نہ کتابوں سے نوازوں سے نظر سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا، نہیں سکھا انہوں نے دین رہ کر شیخ کے گھر میں، پلے کالج کے چکر میں، مرے صاحب کے دفتر میں، پھر کھیت کے چکر میں تو روٹی بھی گئی، بڑی شیخ کی طاقت میں تھے تو چھوٹی بھی گئی، نہ مانی بات وائز کی، پھر پتلون کے چکر میں تو لنگوٹی بھی گئی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔